आदाब। आइए शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला एतमाद के साथ। सबसे पहले अहम सुर्खियों को पेश कर रहे हैं दारुस्सलाम कोऑपरेटिव अर्बन बैंक लिमिटेड। मुल्क की 86% आबादी को दे दिया गया कोरोना का पहला टीका। हिंदुस्तान, अमेरिका, जर्मनी और फ्रांस से भी आगे। खुले मकाम पर नमाज की अदायगी को नहीं किया जाएगा बर्दाश्त। चीफ मिनिस्टर हरियाणा का इंतबाह। बीफ खाने पर 24 कबायलियों का सोशल बाइकाट। केरला में वाक़या तहकीकात का आगाज़। वंदे भारत मिशन के तहत अभी तक 7 लाख से ज़ायद वर्कर्स हिंदुस्तान वापस। मरकज़ी वज़ीर ख़ारजा का पार्लियामेंट में बयान। अल्जीरिया में मुसल्लह अफराद की फायरिंग, 8 नमाजी जाँ बहक। हैदराबाद में पानी की टांकी में नौजवान की खुदकुशी, वाटर टैंक्स के पास सिक्योरिटी गार्ड तैनात। और शहर में शौहर के हाथों बीवी के कत्ल की एक और वारदात, 6 माह कबली शादी का इंकशाफ। अब खबरें तफसील से। खबरों को पेश कर रहे हैं दारुस्सलाम कोऑपरेटिव अर्बन बैंक लिमिटेड। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आज आज़ादाना और मुनसिफाना इंतखाबात के इनेकाद और नज़्म व नस्क़ में शफ़ाफ़ियत के इक़दामात के सिलसिले में हिंदुस्तान की महारत को दुनिया के दीगर ममालिक के साथ इश्तराक करने की पेशकश की और सोशल मीडिया और क्रिप्टो करेंसी जैसे उभरती इख्तिराई डिजिटल टेक्निक के बारे में मिलकर आलमी क़वानीन बनाने का ऐलान किया। मोदी ने इन ख़यालात का इजहार अमरीकी सदर जो बाइडेन की तरफ से मुनक़िदा डेमोक्रेसी समिट में वीडियो कॉन्फ्रेंस के ज़रिए किया। चीफ मिनिस्टर हरियाणा मनोहर लाल खट्टर ने आज कहा कि मुसलमानों को गुरगांव में खुले मकामात पर नमाज जुमा अदा नहीं करना चाहिए। उन्होंने कहा कि 2018 में हिंदू बिरादरी के अरकान के साथ मुसलमानों का जो माहिदा हुआ था, जिसमें शहर में मुंतखब मकामात पर नमाज जुमा अदा करने की इजाज़त दी गई थी, इसे वापस लिया जा रहा है। चीफ मिनिस्टर का बयान एक ऐसे वक्त में सामने आया है जबकि गुज़िश्ता कई माह से हिंदू तंजीमों के कारकुन नमाज जुमा अदा करने से रोकने के लिए मुसलसिल एहतजाज कर रहे हैं। मरकज़ी वज़ीर सेहत मनसुख मांडविया ने बताया कि हिंदुस्तान की 86% अहल आबादी को कोविड का पहला टीका दे दिया गया है। वज़ीर सेहत ने लोकसभा में दुनिया के दीगर ममालिक बशमूल अमेरिका, जर्मनी और फ्रांस में टीका अंदाजी के तनासुब पर आदाद शुमार बताते हुए कहा कि हिंदुस्तान इस मामले में सबसे आगे है। उन्होंने बताया कि कोविड ओमिक्रॉन के 25 केसेस रिपोर्ट हुए हैं। ये 5 रियासतों महाराष्ट्र में 10, गुजरात में 3, राजस्थान में 9, कर्नाटक और दिल्ली में 2 हैं। केरला के इडुक्की ज़िले में 24 कबायलियों को बीफ खाने पर समाजी बाइकाट का सामना करना पड़ रहा है। पुलिस ने बताया कि वाक़या इस पहाड़ी ज़िले के मरायूर जंगलाती इलाके में पेश आया। मुकामी पंचायत की मदद से इस मसले को हल करने की कोशिश की जा रही है। पुलिस ने बताया कि कोई मुकदमा दर्ज नहीं कराया गया है क्योंकि कोई भी पुलिस में शिकायत करने के लिए तैयार नहीं। अलबत्ता पुलिस ने ये बताया कि मामले की इत्तला मिलते ही तहकीकात शुरू कर दी गई है। मरकज़ी हुकूमत ने आज बताया कि वंदे भारत मिशन के तहत 6 खलीजी ममालिक से 7,16,662 वर्कर्स हिंदुस्तान वापस आए हैं। लोकसभा में एक सवाल का जवाब देते हुए वज़ीर ख़ारजा एस जयशंकर ने बताया कि कोविड-19 के दौरान खलीजी ममालिक में काम बंद होने की वजह से वहां फंसे हुए वर्कर्स को वंदे भारत मिशन के तहत वापस लाया गया। मरकज़ी वज़ीर क़ानून किरण रिजिजू ने आज लोकसभा को बताया कि वज़ारत दाखिला के पास दफ़ा 124A को ख़त्म करने की कोई तजवीज़ नहीं है और ना ही इस पर गौर किया जा रहा है। वाज़ेह है कि ताज़ीरात हिंद के तहत 124A को गद्दारी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। उन्होंने बताया कि ये मामला सुप्रीम कोर्ट के ज़ेरे गौर है। चश्मा लगाने वाले अफराद के लिए अच्छी खबर है कि अमेरिका ने 15 मिनट में धुंधलापन से निजात पाने और साफ बीनाई वापस लाने वाली आई ड्रॉप बना ली है। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक जुमेरात को मार्केट में आने वाला एक नया मंजूर शुदा आई ड्रॉप लाखों अमरीकियों की ज़िंदगियों को बदल सकता है, जिनकी उम्र 40 या इससे ज़ायद है या जो धुंधलापन का शिकार हों। कंपनी ने नज़दीक की नज़र कमज़ोर होने का शिकार अफराद के लिए 15 मिनट में असर दिखाने वाली आई ड्रॉप्स मुतारुफ करवा दी। अल्जीरिया में मुसल्लह अफराद ने मस्जिद में फायरिंग कर दी, जिसके नतीजे में 9 नमाजी जाँ बहक हो गए। पुलिस के मुताबिक मोटरसाइकिल पर सवार हमलावर ने ज़िले मिशिगो के गांव की मस्जिद पर नमाज के दौरान हमला किया। मस्जिद में फायरिंग से 9 नमाजी जाँ बहक हो गए जबकि मुतादिद ज़ख्मी हो गए थे। ज़ख्मियों को हॉस्पिटल में तिब्बी इमदाद पहुँचाई जा रही है। मैक्सिको की जुनूबी रियासत चियापास में ट्रैफिक हादसा पेश आया, जिसके नतीजे में 53 अफराद हलाक और 54 ज़ख्मी हो गए।
غیر ملکی خبر رساں ایجنسی کے مطابق چیاپاس کے حادثے میں ہلاک ہونے والوں کی اکثریت تارکین وطن کی ہے جو امریکہ جانا چاہتے تھے۔ ایجنسی نے یہ بھی بتایا کہ حادثات تیز رفتاری کے باعث ٹریلر کے موڑ کاٹنے کے دوران پیش آیا۔ بحرین میں عرب خطے کا سب سے بڑا چرچ عوام کے لیے کھول دیا گیا ہے۔ یہ چرچ بحرین میں تعمیر کیا گیا تھا۔ بحرین کے رہائشی اور چرچ کے پادری شرب الفیاض کا کہنا ہے کہ ہم اس چرچ کے لیے بہت خوش ہیں۔ اس چرچ میں 2300 افراد کی جگہ ہے، جبکہ یہ چرچ مسلم اکثریتی خطے کی عیسائی اقلیت کو مد نظر رکھتے ہوئے بنایا گیا ہے۔ لندن ہائی کورٹ نے وکی لیکس کے بانی جولین اسانج کی حوالگی سے متعلق امریکہ کے حق میں فیصلہ دے دیا۔ امریکہ نے ان پر مجرمانہ سازش اور سرکاری کمپیوٹر ہیک کرنے، جاسوسی اور قانون توڑنے کے الزامات لگائے ہیں۔ جولین اسانج نے 2010 میں وکی لیکس کے ذریعے امریکی فوج کی 5000 خفیہ فائلز آن لائن جاری کی تھیں، جن میں افغانستان اور عراق میں امریکی فوج کی کارروائیوں سے متعلق تفصیلات موجود تھیں۔ تلنگانہ میں قانون ساز کونسل کی 6 مقلوعہ نشستوں پر آج 5 متحدہ اضلاع میں پرامن پولنگ ہوئی۔ مجموعی طور پر 90% پولنگ ہوئی۔ سب سے زیادہ پولنگ ضلع کریم نگر میں 99.7% ریکارڈ ہوئی، جہاں کریم نگر میں 2 نشستوں کے لیے 1324 ووٹرز کے من جملہ 1320 ووٹرز نے اپنے ووٹ کے حق سے استفادہ کیا۔ حیدرآباد میٹروپولیٹن واٹر سپلائی اینڈ سیوریج بورڈ نے 2 دن قبل شہر کی پانی کی ایک ٹانکی میں ایک نوجوان کی خودکشی کے واقعے کے بعد خانگی ایجنسی کے ذریعے شہر کی تمام پانی کی ٹانکیوں کے پاس سیکیورٹی گارڈز تعینات کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس سلسلے میں محکمہ واٹر ورکس کی جانب سے 100 سیکیورٹی گارڈز کا تقرر عمل میں لایا گیا۔ یہ تمام شہر کی مختلف پانی کی ٹانکیوں کے پاس 24 گھنٹے متعین رہیں گے۔ یہ سیکیورٹی گارڈز واٹر ورکس کے ویجیلنس ڈپارٹمنٹ اور مقامی پولیس کے تال میل سے کام کریں گے۔ نئے سیکیورٹی گارڈز کے ساتھ آج واٹر ورکس کے صدر دفتر خیرتآباد میں اعلیٰ عہدیداروں نے ایک اجلاس منعقد کیا اور انہیں مختلف تجاویز و مشورے دیے۔ شمس آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر کسٹمز کے حکام نے 4 سوڈانی باشندوں سے تقریباً 7.3 کلو وزنی سونا ضبط کر لیا۔ عہدیداروں کے مطابق 4 مسافرین، جن میں 2 خواتین بھی شامل ہیں، ان کا تعلق سوڈان سے ہے، دبئی سے بذریعہ طیارہ حیدرآباد پہنچے تھے۔ انہوں نے اپنے پیٹ میں سونا چھپا رکھا تھا۔ ضبط شدہ سونے کی لاگت 3.6 کروڑ بتائی گئی ہے۔ درندہ صفت شخص نے اپنی بیوی کا قتل کرنے کے بعد اس کا سر جسم سے جدا کر دیا اور کٹا ہوا سر لے کر 3 بچوں کے ساتھ پولیس اسٹیشن پہنچ گیا۔ قتل کی یہ وحشیانہ اور رونگٹے کھڑا کر دینے والی واردات حیدرآباد کے راجندر نگر پولیس اسٹیشن کے حدود میں کل رات پیش آئی۔ 28 سالہ شمیم بیگم کی شادی 14 سال قبل پرویز ساکن ایم پہاڑی سے ہوئی تھی۔ خاندانی ذرائع کے مطابق مقتول لڑکی عالمہ تھی۔ اس جوڑے کو 3 بچے بتائے گئے ہیں۔ سابق میں خاتون شوہر کی مسلسل ہراسانی سے تنگ آ کر اپنے مائکے چلی گئی تھی اور ان کے درمیان خلا ہو گیا تھا۔ بعد ازاں پرویز کے مسلسل اصرار اور بچوں کی خاطر وہ دوبارہ اپنے سابق شوہر کے ساتھ زندگی گزارنے کے لیے راضی ہوئیں۔ مقتول خاتون کے رشتہ داروں نے بتایا کہ پرویز کام پر نہیں جایا کرتا تھا۔ کل رات اس نے اپنی بیوی کے کردار پر شک کرتے ہوئے اس کا گلا گھونٹ کر قتل کر دیا اور پھر تیز دھار ہتھیار سے گلا کاٹ دیا۔ اس نے سر تن سے جدا کر دیا اور کٹا ہوا سر لے کر اسے تولیے میں لپیٹ کر اپنے 3 بچوں کے ساتھ موٹر سائیکل پر بیٹھ کر پولیس اسٹیشن پہنچ گیا۔ ملزم نے اپنے آپ کو پولیس کے حوالے کر دیا۔ شہر میں شوہر کے ہاتھوں بیوی کے قتل کی ایک اور واردات پیش آئی۔ اس جوڑے کی شادی کو صرف 6 ماہ ہوئے تھے۔ یہ واردات موسا پیٹ علاقے میں پیش آئی۔ تفصیلات کے مطابق ریاست اڈیشہ کے 2 خاندان حیدرآباد کے موسا پیٹ علاقے میں مقیم ہیں۔ اس دوران سنتوش نامی نوجوان کی شادی 30 مئی کو 20 سالہ پنیاوتی عرف بھارگوی سے ہوئی تھی۔ شادی کے موقع پر 3 لاکھ روپے نقد رقم کے علاوہ طلائی زیورات دیے گئے۔ شادی کے بعد یہ جوڑا کرائے کے مکان میں مقیم تھا۔ شادی کے بعد سے ہی شوہر اپنی بیوی کے کردار پر شک کرتے ہوئے اسے ہراساں کر رہا تھا۔ کل اس نے اپنی بیوی کا گلا گھونٹ کر قتل کر دیا۔ یہ تھی اعتماد کی خبریں۔ مزید خبروں کے لیے اعتماد کی ویب سائٹ ملاحظہ کی جا سکتی ہے۔ ملک و دنیا بھر کی تازہ خبروں کے لیے اعتماد کے YouTube چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل بٹن دبانے کے علاوہ شیئر کریں۔